बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की, और क़यामत के दिन अपने ठंडे अर्श का साया नसीब फरमाए, आमीन। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह तबारक ताला हर चीज़ पर कादिर है और वो गायब का इल्म जानने वाला है। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कोई मुसीबत आती है, या तो वो अल्लाह की तरफ से अपने बंदे की आजमाइश होती है, या फिर वो इंसान की बड़ी मुसीबत के बजाय छोटी मुसीबत में मुंतकिल कर देती है। और ये सिर्फ और सिर्फ किसी नेक अमल सदके अल्लाह की इबादत करने से होता है। चुनांचे इंसान को चाहिए, जब भी कोई मुसीबत या परेशानी पेश आए तो उसे रोने धोने शोर शराबा करने की बजाय सब्र और शुक्र से बर्दाश्त करे, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला 70 माओं से भी ज्यादा अपने बंदों से प्यार करता है। मुसीबत आने का मतलब कि इसमें कोई ना कोई अल्लाह तबारक ताला की मसलहत और बेहतरी है। इससे मुतल्लक ही हजरत लुकमान और उनके बेटे का एक वाक़या मुलाहिज़ा कीजिए। नाज़रीन गिरामी, हज़रत साद बिन मुसैब अलैहिर्रहमान फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़रत लुकमान हकीम ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाया, नूरे निगाह, जब भी तुझे कोई मुसीबत पहुँचे तो तू उसे अपने हक में बेहतर जान, और ये बात दिल में बिठा ले कि तेरे लिए इसी में भलाई है। अगरचे बज़ाहिर वो मुसीबत ही नज़र आ रही हो, लेकिन हकीकत ये है कि वो तेरे हक में बेहतर होगी। ये सुनकर बेटा कहने लगा, बुजुर्गवार, जो कुछ आपने फरमाया मैंने इसको सुन लिया और इसका मतलब भी समझ गया, लेकिन ये बात मेरे बस में नहीं है कि मैं हर मुसीबत को अपने लिए बेहतर समझूं। मेरा यकीन अभी इतना पुख्ता नहीं हुआ। जब हजरत लुकमान हकीम ने अपने बेटे की ये बात सुनी तो फरमाया, इसरे अजीज, अल्लाह ने दुनिया में वक्तन फ़वक्तन अंबिया किराम मबूस फरमाए। हमारे ज़माने में भी अल्लाह ताला ने पैगंबर मबूस फरमाया है। आओ हम इस पैगंबर अलैहिस्सलाम की सोहबत व बरकत से फैज़ याब होने चलते हैं। इनकी बातें सुनकर तेरे यकीन को तक़वियत होगी। बेटा बारगाह नबूवत में हाजिर होने के लिए तैयार हो गया। चुनांचे इन दोनों ने अपना सफ़रे सामान तैयार किया और हचरों पर सवार होकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। कई दिन रात उन्होंने सफर जारी रखा। रास्ते में एक वीरान जंगल आया और वो अपना सामान समेत जंगल में दाखिल हो गए। अल्लाह तबारक ताला ने इनको जितनी हिम्मत दी, इतना उन्होंने जंगल में सफर किया। फिर दोपहर हो गई, गर्मी जोरों पर थी, गर्म हवाएं चल रही थी। इसी दरमियान इनका पानी और खाना वगैरह भी खत्म हो गया। हचर भी थक चुके थे, प्यास की शिद्दत से वो भी हाँफने लगे। ये देखकर हजरत लुकमान और उनका बेटा हचरों से नीचे उतर आए और पैदल ही चलने लगे। चलते चलते हजरत लुकमान को बहुत दूर एक साया और धुआं सा जब नजर आया, आपने गुमान किया कि वहाँ शायद कोई आबादी है और ये किसी दरख्त वगैरह का साया है। चुनांचे आप इसी तरफ चलने लगे। रास्ते में आपके बेटों को ठोकर लगी और इसके पाँव में एक हड्डी इस तरह घुस गई कि पाँव के तले से पार होकर जाहिर कदम तक निकल आई। शिद्दत तकलीफ से वो बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़े। आपने इसे अपने सीने से चिमटाया, फिर अपने दांतों से हड्डी निकालने लगे। काफी मुशक्कत के बाद बिला आहर वो हड्डी निकल गई। बेटे की हालत ये देखकर आप शफकत पादराना की वजह से रोने लगे। आपने अपने अमामा से कुछ कपड़ा फाड़ा और इसे जख्म पर बांध दिया। हज़रत लुकमान की आंखों से बहने वाले आंसू जब बेटे के रुखसार पर गिरे तो इसे होश आ गया। जब इसने बाप को रोते हुए देखा तो कहने लगा, बाबा जान, आप तो मुझसे फरमा रहे थे कि हर मुसीबत में भलाई है, लेकिन अब मेरी इस मुसीबत को देखकर आप रोने क्यों लगे? और ये मुसीबत मेरे हक में बेहतर कैसे हो सकती है? हालांकि हमारे खाने पीने की तमाम अशिया खत्म हो चुकी है और हम यहाँ इस वीरान जंगल में तन्हा रह गए हैं। अगर आप मुझे यहीं छोड़कर चले जाएंगे तो आपको मेरी इस मुसीबत की वजह से बहुत रंजो गम लाहक रहेगा।
اور اگر آپ یہیں میرے ساتھ رہیں گے تو ہم دونوں یہاں اس ویرانے میں بھوکے پیاسے مر جائیں گے۔ اب آپ خود ہی بتائیں کہ اس مصیبت میں میرے لیے کیا بہتری ہے؟ بیٹے کی یہ باتیں سن کر حضرت لقمان نے فرمایا، لہتے جگر میرا رونا اس وجہ سے تھا کہ میں ایک باپ ہوں، اور ہر باپ کا اپنی اولاد کے دکھ و درد کی وجہ سے غمگین ہونا ایک فطری عمل ہے۔ باقی رہی یہ بات کہ اس مصیبت میں تمہارے لیے کیا بلائی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس چھوٹی مصیبت میں تجھے مبتلا کر کے تجھ سے کوئی بڑی مصیبت دور کر دی گئی ہو، اور یہ مصیبت اس مصیبت کے مقابلے میں چھوٹی ہو جو تجھ سے دور کر دی گئی ہے۔ یہ سن کر بیٹا خاموش ہو گیا۔ پھر جب حضرت لقمان نے سامنے نظر کی تو اب وہاں نہ تو دھواں تھا اور نہ ہی سایہ وغیرہ۔ آپ دل میں کہنے لگے کہ ابھی تو میں نے اس طرف دھواں اور سایہ دیکھا تھا، لیکن اب وہ کہاں غائب ہو گیا؟ ہو سکتا ہے کہ ہمارے پروردگار نے ہماری مدد کے لیے کوئی بھیجا ہو۔ ابھی آپ اسی سوچ و بچار میں تھے کہ ایک شخص دور سے آتا نظر آیا، جو سفید لباس زیب تن کیے، سفید عمامہ سر پر سجائے، گھوڑے پر سوار آپ کی طرف بڑی تیزی سے بڑھا چلا آ رہا تھا۔ آپ اس سوار کو اپنی طرف آتا دیکھتے رہے یہاں تک کہ آپ کے بالکل قریب ہو گیا۔ پھر وہ سوار اچانک نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ پھر ایک آواز سنائی دی، کیا تم ہی لقمان ہو؟ عرض کیا، جی ہاں، میں ہی لقمان ہوں۔ پھر آواز آئی، کیا تم حکیم ہو؟ کہا، ہاں، مجھے ہی حکیم کہتے ہیں۔ پھر آواز آئی، تمہارے اس ناسمجھ بیٹے نے تم سے کیا کہا ہے؟ حضرت لقمان حکیم نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، تو کون ہے؟ ہمیں صرف تیری آواز سنائی دے رہی ہے اور تو خود نظر نہیں آ رہا۔ پھر آواز آئی، میں جبرائیل ہوں اور مجھے صرف انبیاء کرام اور مقرب فرشتے ہی دیکھ سکتے ہیں، اسی وجہ سے میں تجھے نظر نہیں آ رہا ہوں۔ سنو، میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں فلاں شہر اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو زمین میں دنسا دوں۔ مجھے خبر دی گئی کہ تم دونوں بھی اس شہر ہی کی طرف آ رہے ہو، تو میں نے اپنے پروردگار سے دعا کی ہے کہ وہ تمہیں اس شہر میں جانے سے روک دیں، لہٰذا اس نے تمہیں اس آزمائش میں ڈال دیا اور تیرے بیٹے کے پاؤں میں ہڈی چبھ گئی۔ اس طرح تم اس چھوٹی مصیبت کی وجہ سے ایک بہت بڑی مصیبت یعنی زمین میں دنسنے سے بچ گئے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس زخمی لڑکے کے پاؤں پر پھیرا تو اس کا زخم فوراً ٹھیک ہو گیا۔ برتن پر ہاتھ پھیرا جس میں پانی بالکل ختم ہو چکا تھا تو وہ پانی سے لبریز ہو گیا، اور کھانے کے برتن پر ہاتھ پھیرا تو وہ بھی کھانے سے بھر گیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے لقمان حکیم، ان کے بیٹے اور سواریوں کو سامان سمیت اٹھایا اور کچھ ہی دیر میں حضرت لقمان کو اپنے گھر میں چھوڑ دیا۔ ناظرین گرامی، کچھ ہی پل میں حضرت لقمان علیہ السلام ان کے بیٹے اور سارے ساز و سامان سمیت اپنے گھر میں موجود تھے۔ حالانکہ آپ کا گھر اس جنگل سے کئی دنوں کی مسافت پر تھا۔ یہ اللہ رب العزت کی قدرت ہے کہ چھوٹی سی تکلیف اور مصیبت پہنچائی، اور اس کی وجہ سے اتنی بڑی تکلیف اور مصیبت سے اللہ رب العزت نے بچا لیا۔ تو ناظرین گرامی، بندے کو چاہیے کہ اگر اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش آئے، کوئی پریشانی آئے یا پھر کوئی مصیبت آئے تو اس پر صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں برائیوں سے دور رہنے اور اچھائیوں کی طرف راغب اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں برائیوں سے دور رہنے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔